Assalamu alaikum, dear students. Hope you all are fine. Dear students, let's continue this very lesson, Colors of Rainbow. Dear students, today we will study the very last pair of this very lesson, Colors of Rainbow. So, dear students, open your textbook at page number 94. She remonstrated with loving fruitfulness. All right, now come in and have your food. I don't need any bag of rupees. आथर कहता है कि अब मेरी बीवी ने क्या कहा, उसने कहा चलो जो कुछ है ठीक है, जो कुछ आपने कहा ठीक है। अब उसने गुस्से से इल्तिजा की कि आइए बैठिए, ठीक है, जो कुछ आपने कहा ठीक है, खाना खाइए। नाउ कम एंड हैव योर फूड, आई डोंट नीड एनी बैग ऑफ रुपीज़, मुझे रुपयों से भरे ठेले बिल्कुल नहीं चाहिए। साइमल्टेनियसली शी कॉट होल्ड ऑफ माई आर्म। अब यहाँ पे आथर कहता है कि मेरी बीवी ने मेरा हाथ थाम लिया, मेरा हाथ पकड़ लिया, एंड मेड माई होल्ड ऑफ माई आर्म एंड मेड मी सिट डाउन टू ईट, और उसने मुझे बैठने को कहा और खाने को गुज़ा खाने को कहा, खाना खाने को कहा। आई हैड ऑलरेडी ईटन एंड हैड नो एपिटाइट, क्योंकि मैं ऑलरेडी खा चुका था बाहर, अब मेरे पास मुझे भूख बिल्कुल नहीं थी। बट आई कुड नॉट होल्ड इट बिफोर हिज दिस रेमांसरेशन, लेकिन उसके इतने इसरार के मैं ठहर नहीं सका। माई फोर्टिफिकेशन हैड बीन ब्रीचड, जो कलाबंदी मैंने की थी अब वो ख़त्म हो चुकी थी। आई वॉशड माई हैंड्स, मैंने क्या क्या किया कि अपने हाथ धो लिए। एंड ब्रोक ए मॉर्सल ऑफ चपाती, और रोटी का एक टुकड़ा काट लिया, रोटी का एक टुकड़ा नवाला। शी सीटेड हर सेल्फ क्लोज बाय, और मेरे एक साइड में बैठ गई। एंड बिगन फैनिंग मी विथ ए बिग फैन, और मुझे वो हवा देती रही एक बड़ी फ़ैन के साथ। आई डिप्ड द मोर्सल इन द वेजिटेबल करी एंड लुकड एट हर, तो फिर मैंने क्या किया, आई डिप्ड द नोरसल, नोरसल तो जो चपाती का ये टुकड़ा जो था, जो ये रोटी का टुकड़ा जो था, उसको मैंने इन द वेजिटेबल क्यूरी, जो वहाँ पे जो दाल, जो वहाँ पे जो सब्ज़ी थी, सब्ज़ी का जो रस था, उसको मैंने डुबो दिया, ठीक है। एंड लुक्ड एट हर, फिर उसकी तरफ देखा। शी अपीयर टू मी लाइक द इनकारनेशन ऑफ सीता। आई डिप्ड द नोरसल इन द वेजिटेबल क्यूरी एंड लुक्ड एट हर, तो मैंने इसको ये जो शुरबा जो था उसमें जो रोटी का टुकड़ा डुबो दिया उसमें, और उसकी तरफ देखा। शी अपीयर टू मी लाइक द इनकारनेशन ऑफ सीता, मुझे वो सीता जैसे अवतार उसमें दिखा दिए, ठीक है। माई हैंड्स होल्डिंग द मोर्सल ऑटोमेटिकली मूव टूवर्ड्स हर माउथ इंस्टेड ऑफ माइन, तो फिर क्या हुआ, आथर क्या था यहाँ पर, जैसे कि अब मैंने इसको ये रोटी का टुकड़ा जो इसको मैंने रस में डुबो दिया, सब्ज़ी में डुबो दिया, अब मैं ख्याल कर रहा था कि इसको मैं अपने मुंह में भर दूँ, लेकिन इसको क्या हुआ, होल्डिंग द ऑटोमेटिकली मूव टूवर्ड्स हर माउथ इंस्टेड ऑफ माइन, तो फिर क्या हुआ, ये जो रोटी के ये जो टुकड़े थे ये ऑटोमेटिकली उसके मुंह में चले गए, ऑटोमेटिकली उसके मुंह में चले गई, रोटी के टुकड़े उसके मुंह में चले गए। शी पुशड माई हैंड बैक टू माई माउथ एंड सेड, उसने क्या किया, शी पुशड माई हैंड बैक टू माई माउथ एंड सेड, उसने ये जो अब आखिर यहाँ पे कह रहा था कि मैं ख्याल कर रहा था कि मैं रोटी का जो टुकड़ा जो था इसको मैंने रस में डुबो दिया, अब मैं इसको अपने मुंह में भरूँ, लेकिन क्या हो, ऑटोमेटिकली उसके मुंह में, उसकी मुंह की तरफ ही मुड़े। शी पुशड माई हैंड बैक टू माई माउथ एंड सेड, उसने क्या किया, उसने धक्का दिया मेरे हाथ को और मेरी मुंह की तरफ, और मतलब ये जो रोटी का जो टुकड़ा था उसको मेरी मुंह की तरफ उसने धकेल दिया। नाउ ईट, नहीं नहीं, अब आप खाओ, अब आप खाओ, मैं नहीं खाऊंगी। आई पुशड माई हैंड अगेन टूवर्ड्स हर माउथ, मैंने क्या किया, मैंने फिर से अपना ये जो अपना आई पुशड माई हैंड, मैंने फिर से अपना जो हाथ है उसकी तरफ, उसकी मुंह की तरफ अपने हाथ को ले लिया। अगेन towards her mouth and disregarding her, मैंने उसकी को बिल्कुल परवाह किए बगैर मैंने अपने हाथ को उसकी तरफ फिर से लिया। forced the morsel into her mouth, तो फिर ज़बरदस्ती मैंने ये जो रोटी का जो टुकड़ा था उसके मुंह की तरफ इसको ले लिया, रोटी का टुकड़ा जो था उसको इसकी मुंह की तरफ धकेल दिया। शी grasped not only the morsel but also my finger विथ हर टीथ, तो उसने क्या किया, उसने इसको चबा लिया, उसने इसको चबा लिया, जो रोटी का टुकड़ा जो था जिसे मैंने उसके मुंह में ठूंस दिया, तो उसने मतलब उसको मतलब अपने दांतों से कराहा, ठीक है। उसने उसको मतलब रोटी का टुकड़ा अब वो खाने लगी। बट आल्सो, तो उसने क्या किया,
اس کے ساتھ اس نے کیا کہ روٹی کا ٹکڑا کھانے کے ساتھ ساتھ بٹ آلسو مائی فنگر وتھ ہر ٹیتھ، اور میری جو انگلیاں تھیں، میری انگلیوں کو اس نے وہاں پہ تھوڑا بہت چوٹ پہنچائی. اینڈ آئی ہاولٹ آؤٹ ان پین، اور پھر میں زبردست یعنی پین سے کراہ اٹھا، پھر میں زبردست پین سے کرا اٹھا. تو اس نے اب جب میں نے پھر سے اس کو یہاں پہ آخر کہتا ہے، پھر سے جب میں نے یہ روٹی کا ٹکڑا اس کی منہ کی طرف لیا تو مجھے کیا ہوا، تو اس نے کیا کیا، اس نے صرف یہ روٹی کا ٹکڑا ہی منہ میں نہیں لیا بلکہ میرے کچھ انگلیاں بھی لے لی. پھر مجھے اس سے بہت پین ہوئی. ٹھیک ہے، یعنی اپنے دانتوں سے میری انگلیاں بھی پکڑ لی اور وہ روٹی کا ٹکڑا بھی نوا لیا، روٹی کا ٹکڑا بھی نوالا. شی ریلیزڈ مائی فنگر انسٹنٹلی اینڈ سیٹ ان پینک. تو اس نے کیا کیا، اب اس نے میری انگلی جو ہے فوراً چھوڑ دی، اس نے میری انگلی فوراً چھوڑ دی. in panic quite the kids will be evacuated then both of us burst into laughter. تو اس نے کیا کہا، the kids will be evacuated then both of us burst into laughter. اس نے میری انگلی چھوڑ دی اور ڈر کر بولی کیا کہا، the kids will be evacuated، خاموش ہو جاؤ، بچے جاگ جائیں گے. then both of us burst into laughter. تو پھر ہم دونوں کھکلا کر ہنسنے لگے، پھر ہم دونوں زور سے ہنسنے لگے. ٹھیک ہے. دا نیکسٹ مارننگ وین مائی وائف براٹ ٹی ٹو می. تو پھر کیا ہوا، نیکسٹ مارننگ کیا ہوا، دا نیکسٹ مارننگ وین مائی وائف براٹ ٹی ٹو می. دوسری اگلی صبح جب یہ جو میری وائف ہے اس نے مجھے یہ چائے، اس نے میرے سامنے چائے لائی. منی واز ویکنگ اپ بٹو. تو منی بٹو کو جگا رہی، گیٹ اپ بٹو گیٹ اپ. سی پاپا اینڈ ممی ہو ور کراس وتھ ایچ ادر. اب یہ منی جو ہے اپنے چھوٹے بھیا بٹو سے کہتی ہے پاپا اینڈ منی ہو ور کراس وتھ ایچ ادر. وہ ممی اور ڈیڈی جو ایک دوسرے سے زبردست ناراض تھے، اور فرینڈس اگین، اب وہ دونوں دوست ہیں. اینڈ آر ٹاکنگ وتھ ایچ ادر، اور وہ ایک دوسرے کے ساتھ باتیں کرتے ہیں. وی بوتھ لافڈ، ہم دونوں ہنس پڑے. ہاف اینڈ آور لیٹر آئی واز ہیونگ مائی باتھ. آدھے گھنٹے کے بعد پھر میں اب جب میں نہا رہا تھا، آئی ہرڈ منی سیئنگ. تو میں نے کیا سنا، جو منی ہے کہہ رہی، بٹو دیئر از اے سوئنگ آپ گڈا گڈی ان دا اسکائی اگین. وہاں پہ دیکھو آسمان میں پھر سے گڈا گڈی کا جھولا ہے. اینڈ بٹو واز سیئنگ، بٹو کیا کہہ رہا ہے، یس منی بٹ اٹس کلرس آر برائٹر ٹوڈے. تو بٹو سے کہہ رہا ہے ہاں منی بالکل، مگر آج اس کے رنگ کچھ زیادہ ہی چمکدار ہیں. ٹھیک ہے. تو اور اس طرح سے ہم نے یہ لیسن کمپلیٹ کی. تو مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ پوری لیسن سمجھ آئی ہوگی. کل انشاءاللہ ہم اس کے ٹیکسچوئل کوسچنز کے، تب تک کے لیے خدا.